यकीनन अभी तक हमने इस चैनल पर बहुत ज्यादा वक्त ओरिजिन ऑफ सोशियोलॉजी के बारे में जानने में लगाया है और अब तक जितने भी फाउंडिंग फादर्स की बात की है वो तकरीबन सारे ही मेल हैं। और इसकी वजह यह है कि जब सोशियोलॉजी एक डिसिप्लिन के तौर पर उभर रही थी, औरतों को एजुकेशन हासिल करने की इजाजत ही नहीं थी, बल्कि 19वीं सदी तक तो औरतों के लिए आर्टिकल लिखना या लोगों में बात करना मायूब समझा जाता था और ऐसा दहाइयों तक चलता रहा। इवन के 1970s तक बहुत सारी यूनिवर्सिटीज में फीमेल्स को एडमिशन नहीं दिया जाता था, जो कि बड़ी शर्मिंदगी की बात है। लेकिन इसी चीज से बहुत सारे अहम सवालात जन्म लेते हैं और ऐसे ही सवालों के जवाब तो सोशियोलॉजिस्ट ने देने होते हैं या कम से कम कोशिश तो कर ही सकते हैं। जेंडर कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी के प्रिंसिपल्स को जेंडर इशू पे अप्लाई करती है। बिलखसूस इसमें गौर किया जाता है कि किस तरह सोशल स्ट्रक्चर्स जेंडर इनइक्वालिटी को प्रमोट करते हैं। फंक्शनलिस्ट अप्रोच का यह मानना है कि तारीख में मौजूद जेंडर इनइक्वालिटीज एक फितरी अमल है और ये फितरत ही है जिसने लोगों को वो टास्क असाइन किए हैं जो उनको सबसे ज्यादा सूट करते हैं। लेकिन बहुत से मॉडर्न सोशियोलॉजिस्ट इस बात को नहीं मानते। मसलन इकोनॉमी और पॉलिटिक्स में जिस तरह से जेंडर को मिसट्रीट किया जाता है, ये बात फंक्शन से ज्यादा डिसफंक्शन क्रिएट करती है। किसी को उसकी जेंडर की बुनियाद पर तालीम से रोकना ऐसे ही डिसफंक्शन की एक एग्जांपल है। औरतों को एजुकेशन से रोकना आधी दुनिया के पोटेंशियल को जाया करने के मुतरादिफ है और सोशियोलॉजी की समाज से जुड़ी अंडरस्टैंडिंग तब तक मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक औरतों और फेमिनिस्ट का तस्करा न करें जिन्होंने जेंडर के बारे में डिबेट शुरू की, यहाँ तक कि ये आज एक एकेडमिक फील्ड ऑफ स्टडी है। और बात का आगाज करेंगे हैरेट मार्टिनियो से, जो कि सोशियोलॉजी की ऐसी फाउंडर हैं जिन्हें भुला दिया गया। हैरेट मार्टिनियो जो 1802 में इंग्लैंड में पैदा हुई, इनका मामला मार्क्स, डार्कहेम और वेबर से कदरे मुख्तलिफ है। जहां उन्होंने किताबों में कई चैप्टर्स एक्वायर कर रखे हैं, वहीं इनका तस्करा सिर्फ एक दो सेंटेंसेस में ही नजर आता है। मार्टिनियो का स्टार्ट भी इवनिंग क्लासरूम की तरह ही था, जिसमें उनकी कोशिश थी कि वो रिसर्च को आम लोगों तक लेके आए। उन्होंने पॉलिटिकल इकोनॉमी पे बेस्ट सेलिंग सीरीज इलस्ट्रेशंस लिखी, जिसमें उन्होंने एडम स्मिथ के अफकार को अदबी अंदाज में आम लोगों के लिए तहरीर किया। वो अपने वक्त की बहुत सारे लीडिंग इंटेलेक्चुअल्स के लिए एक फेवरेट की हैसियत रखती थी। यहाँ तक कि क्वीन विक्टोरिया को मार्टिनियो की तहरीरें इतनी पसंद थी कि उन्होंने मार्टिनियो को अपने कॉर्नेशन पर बुलाया। लेकिन ये बस एक स्टार्ट था। मार्टिनियो ने यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ सफर किया और वहां 2 साल समाजी रस्मों रिवाज को ऑब्जर्व करने में लगाए। उनका ये सफर काफी जामे था, जो उन्होंने नॉर्थ से साउथ अमेरिका की तरफ किया और जिसमें छोटे देहातों से लेकर उन्हें वाशिंगटन डीसी में सेशन ऑफ कांग्रेस प्रेसिडेंट मेडिसन से मिलने की भी अपॉर्चुनिटी मिली। उसके बाद उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशन को 2 किताबों में मरबूत किया, जिनमें से एक किताब सोसाइटी इन अमेरिका और दूसरी हाउ टू ऑब्जर्व मॉरल एंड मैनर्स थी। पहली किताब की 3 जिल्दें थी, जिनमें उन असूलों की बात की गई थी जिनसे अमेरिकन मोहब्बत करते हैं, जैसा कि जमहूरियत, इंसाफ और आजादी। उसके बाद उन्होंने उन समाजी पैटर्न्स को लिखा जो उन्होंने ऑब्जर्व किए थे, जिन्हें अमेरिकन अहम नजरियात तस्वुर करते थे। मार्टिनियो की ऑब्जर्वेशंस को वो ऑब्जर्वेशंस भी करार दिया जा सकता है जो अमेरिका में सबसे पहले जेंडर रोल्स के हवाले से की गई, और इसीलिए उन्होंने किताब की तीसरी जिल्द को डेडिकेट किया मैरिज, फीमेल ऑक्यूपेशन और हेल्थ ऑफ वुमेन जैसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिए। दूसरी किताब के टाइटल के खिलाफ ये किताब कोई आदाब की गाइड नहीं थी, बल्कि दरअसल इसमें वजाहत की गई थी रिसर्च मेथोडोलॉजी की, और इसमें बताया गया था कि किस तरह क्रॉस कल्चरल स्टडीज की जाएं और किस तरह रिवायात और रिवायती रवैयों का जायजा लेना चाहिए। मार्टिनियो ने अहम कॉन्सेप्ट जैसे कि इंटरव्यूइंग, सैम्पलिंग और किस तरह एक अफराद पर कंडक्ट हुई स्टडी को जनरलाइज किया जा सके सोसाइटी के लिए, और ये सारे जदीद रिसर्च में अहम तरीन टूल समझे जाते हैं। उन्होंने बेशुमार टॉपिक्स के बारे में लिखा, जिनमें क्लास, रिलीजन, सुसाइड, नेशनलिज्म, डोमेस्टिक लाइफ, जेंडर क्राइम और हेल्थ नुमाया है, और ये सारी चीजें उन्होंने मार्क्स, वेबर और डार्कहाइम से बहुत पहले बता दी थी। कॉम्टे की किताब पॉजिटिविस्ट सोशियोलॉजी की जो उन्होंने इंग्लिश ट्रांसलेशन की, वो इतनी बेहतरीन थी कि कॉम्टे ने मार्टिनियो से खुद कहा कि आपका काम इतना बेहतरीन है कि मैं यकीन रखता हूं कि एक दिन आपके नाम की भी सोशियोलॉजी में वही इंपॉर्टेंस होगी जो मेरे नाम की है। लेकिन यकीनन उनका ये तज्जिया गलत था। मार्टिनियो के दुनिया से जाते ही उनके काम को भुला दिया गया और 1970s में फेमिनिस्ट स्कॉलर्स ने उनके काम को रिविजिट किया और सोशियोलॉजी पर उनका इन्फ्लुएंस वाज़ेह होने लगा। जी हाँ, आपने ठीक सुना, फेमिनिस्ट स्कॉलर। मैं जानता हूँ कि बहुत सारे लोगों को ये टर्म जरा पेचीदा लगती है और मैं चाहता हूँ कि आप पहले जान लें कि हिस्टोरिकल और सोशियोलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट में फेमिनिज्म क्या है। फेमिनिज्म दरअसल तमाम जेंडर्स के दरमियान बराबरी पैदा करने की तहरीक का नाम है और ये मुतजाद है पेट्रियार्की का, जो ऐसे सोशल स्ट्रक्चर्स का रिप्रेजेंटेटिव है जिनमें मेल डोमिनेंस हो, जैसा कि सियासी ताकत तक एक्सेस, प्रॉपर्टी राइट और पेशों का चुनाव, इन सब में मेल डोमिनेंस नजर आती है। फेमिनिज्म सिर्फ तहरीक से ही
منسلک نہیں بلکہ نصابی حوالے سے بھی بہت اہمیت کی حامل ہے. جیسے کہ فیمنسٹ تھیوری جینڈر کے مطالعے میں ایک اسکول آف تھاٹ ہے اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ فیمنزم مختلف فارم سے گزری ہے جنہیں ویوز آف فیمنزم کہا جاتا ہے. آئیں جانتے ہیں فیمنزم کی پہلی ویو کے بارے میں. 19ویں اور 20ویں صدی کو فرسٹ ویو آف فیمنزم کنسیڈر کیا جاتا ہے اور اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ 19ویں صدی میں عورت کے پاس جتنی بھی دولت ہوتی تھی قانونی طور پر اس کا مالک اس کا شوہر ہوتا تھا. امیجن کریں کہ آپ تنخواہ کمائیں لیکن وہ آپ کی نہ ہو, نہ ہی آپ زمین خرید سکیں اور نہ ہی وصیت کر سکیں, اور سب سے بڑھ کر آپ ووٹ نہ کر سکیں, جس سے ان سب کو بدلنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے. یہ وہ مسائل تھے جنہوں نے وومن رائٹس موومنٹ کو پروموٹ کیا, جس کی شروعات سینیکا فالز نیو یارک میں 300 عورتوں اور چند مردوں کی میٹنگ سے ہوئی. شروع میں فیمنسٹ ایلزبتھ کیڈی سٹینن اور لوکریشیا مورٹ نے میٹنگ آرگنائز کی اور اس میں وومن رائٹس کے حوالے سے ایک مینیفیسٹو پیش کیا جسے بعد میں ڈکلیریشن آف سینٹیمنٹس کا نام دیا گیا. یہ کنونشن وہ چنگاری بنا جس نے امریکہ میں وومن کے ووٹنگ رائٹس کی تحریک کو جنم دیا, اور 1920 میں وومن کے ووٹنگ رائٹس حاصل کرنے تک انہوں نے بہت سارے مسائل, کورٹ کیسز, احتجاج اور بھوک ہڑتالوں کا سامنا کیا. فرسٹ ویو آف فیمنزم نے صرف لیگل ایشوز کو ہی ایڈریس نہیں کیا بلکہ یہی وہ پوائنٹ ہے جہاں سے سماجی طور پر مرتب جینڈر رولز کے بارے میں ڈسکشن سٹارٹ ہوئی. اگر ہم شارلٹ پارکن کلمن کی ایگزامپل لیں, شاید آپ نے ان کی شارٹ سٹوری دا یلو وال پیپر کے بارے میں بھی سنا ہو, لیکن یہ ایک سوشیولوجسٹ اور ایک سوشل ایکٹیوسٹ بھی تھیں. 20ویں صدی کے شروعات میں انہوں نے کتابیں اور پیپرز پبلش کیے جس میں انہوں نے سوسائٹی کی جینڈر کے بارے میں افکار کا جائزہ لیا, جیسا کہ گھر چلانا عورت کا کام ہے اور روزی کمانا مرد کا. انہوں نے لکھا کہ ایسی کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی جسے عورت کا دماغ کہا جائے, کیونکہ برین تو کوئی ایسا آرگن نہیں ہے جس سے سیکس کی ریپرزنٹیشن ہو. اس نظریے سے تو عورت کا لیور بھی ڈیفرنٹ ہونا چاہیے. غور کریں کہ انہوں نے اسے کس طرح بیان کیا, that the brain is not an organ of sex, کیونکہ سیکس ایک بایولوجیکل ڈسٹنکشن کا نام ہے جو میل, فیمیل اور انٹر سیکس میں پائی جاتی ہے, لیکن جینڈر ان رولز اور صفات کو کہا جاتا ہے جو سوسائٹی کسی سرٹن بایولوجیکل سٹرکچر کو رکھنے والے کے ساتھ اٹیچ کرتی ہے. اس پہ غور کریں, کیا میل اور فیمیل تمام کلچرز میں ایک ہی طرح سے بیہیو کرتے ہیں؟ اگر جینڈر رول صرف بایولوجیکل ہوتے تو تمام دنیا میں رہنے والے مختلف ثقافتوں کے لوگ مرد اور عورت ہونے کی بنا پر ایک ہی جیسا رویہ رکھتے, پر ایسا نہیں ہے. 1930 میں اینتھروپولوجسٹ مارگریٹ میڈ کے کام کو آگے بڑھاتے ہوئے اکانومسٹ یوری گنیزی اور جان لسٹ نے یہ ڈسکور کیا ہے کہ مختلف سوسائٹیز میں وقت کے ساتھ ساتھ جینڈر رولز تبدیل ہوتے رہتے ہیں, اور یہ آئیڈیا کہ جینڈر ایک سوشل کنسٹرکٹ ہے نہ کہ بایولوجیکل, سیکنڈ ویو آف فیمنزم کی بنیاد بنا. کتابیں جیسا کہ The Second Sex by سیمیون ڈی بیویئر اور The Feminist Mystique by بیٹی فریڈن, انہوں نے آرگیو کیا کہ وومن کوئی کمتر بینگ نہیں ہے جنہیں گھر اور بچے کی پرورش تک محدود کیا جائے. فیمنزم کی دوسری ویو کا فوکس عورتوں کے لیے لیبر رائٹس, برابر تنخواہ, ریپروڈکٹیو رائٹس, سیکشول وائلنس, ایجوکیشنل ایکویلٹی اور ڈائیورس جیسی چیزوں پر زیادہ فوکس کیا گیا. اسے ایرا آف ٹائٹل 9 بھی کہا جاتا ہے. اسی ایرا میں کانٹرسیپشن اور ابارشن کو لیگل قرار دیا گیا اور اسی میں ہی عورتوں کے لیے ایکول پے ایکٹ پاس ہوا. لیکن ساتھ ہی ساتھ فیمنسٹ موومنٹس میں بھی کچھ کنسرنز پائے جاتے تھے فیمنزم کے حوالے سے, جیسا کہ ایک کنسرن یہ تھا کہ وہ عورتیں جو پاور میں ہیں اور اپر کلاس میں ہیں ان کا فوکس ایلیٹ وومن کے ہی ایشوز رہتے ہیں, اور یہی تقسیم وجہ بنی تیسری ویو آف فیمنزم کی جو سٹارٹ ہوئی 1990 میں. اس کا فوکس فیمنزم کی تعریف کو وسعت دینا تھا جس میں ریس, کلاس, سیکشولیٹی اور باقی پیچھے ہوئے طبقوں کے مسائل کو حل کرنا بھی تھا. وہ آئیڈیاز جن پر تھرڈ ویو میں فوکس کیا گیا ان کا جائزہ بیل ہوکس کی کتاب سے لیا جا سکتا ہے. وہ اپنی کتاب اینٹ آئی اے وومن میں لکھتی ہیں, پروسیس کی شروعات ایک انفرادی عورت کی اہمیت باور کرنے سے ہوتی ہے جس میں انہیں ایسی اقدار سکھائی جاتی ہیں جسے نسل پرستی, طبقاتی نظام کئی طرح سے جھلکتا ہے. یہ تو بہت گہری بات کر دی. بہت سارے لوگوں کو ایسا نہیں لگتا کہ وہ نسل پرست یا سیکسسٹ ہیں. تھرڈ ویو آف فیمنزم میں جس چیز کو بنیادی اہمیت دی گئی ہے وہ یہ کہ ہمارا سماجی نظام ہی ایسا تشکیل دیا گیا ہے جو جینڈر, ریس اور کلاس کی بیس پر ان ایکویلٹی کو پرموٹ کرتا ہے. ایک ٹرم جو کہ ماڈرن ڈے فیمنزم میں آج کل استعمال ہو رہی ہے, شاید آپ نے اس کے بارے میں سنا بھی ہو, انٹرسیکشنالٹی. تو یہ انٹرسیکشنالٹی کیا ہے؟ اگر آپ ریس کانفلکٹ تھیوری کو جینڈر کانفلکٹ تھیوری میں شامل کریں اور اسے ملا دیں مارکس کی کلاس کانفلکٹ تھیوری کے ساتھ تو یوں آپ کی انٹرسیکشنالٹی تیار ہو جائے گی. The analysis of how race, class and gender interact to create systems of disadvantage that are
इंटरडिपेंडेंट। इंटरसेक्शनैलिटी की ये टर्म सबसे पहले जेंडर और रेस थ्योरिस्ट क्रैनशॉ ने इस्तेमाल की। उन्होंने कहा कि एक सियाह फाम नस्ल से ताल्लुक रखने वाली औरत के एक्सपीरियंस का अंदाजा सियाह फाम नस्ल से ताल्लुक रखने वाले मर्द के एक्सपीरियंस या एक सफेद फाम आजाद औरत के एक्सपीरियंस से नहीं लगाया जा सकता। और ये जानने के लिए आपको खुद पर गौर करना होगा कि कैसे आपकी मुख्तलिफ आइडेंटिटीज आपके इस दुनिया में एक्सपीरियंस को इन्फ्लुएंस करती हैं। और अगर हम इस कॉम्प्लेक्स सोशल मिक्स में जेंडर के कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं तो इसके लिए हमें सोशियोलॉजिस्ट हैरेट मार्टिनियो का थैंकफुल होना होगा, जिनका काम वेव्स ऑफ फेमिनिज्म की बुनियाद बना। आज के लेक्चर में हमने हैरेट मार्टिनो की बात की और जाना जेंडर कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी के बारे में। हमने डिस्कस किया 3 वेव्स ऑफ फेमिनिज्म को और आखिर में हमने बात की इंटरसेक्शनैलिटी के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में हम एक और इम्पोर्टेंट फिगर ऑफ सोशियोलॉजी के बारे में बात करेंगे जो कि है मैक्स वेबर। तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।